22 अप्रैल को इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव कश्मीर के इलाके पहलगाम में बड़ा एक शॉकिंग हादसा होता है जिसमें टेररिस्ट आते हैं और 26 मासूम जानों का कत्लो गारत करके चले जाते हैं। और ये शॉकिंग इंसिडेंट पाकिस्तान और इंडिया को जंग के दिहाने पे खड़ा कर देता है। बोथ नेशन एक दूसरे को ब्लेम करती हैं। इंडिया कहता है कि ये जो इंसिडेंट है इसके जो लिंक्स हैं वो पाकिस्तान में हैं, पाकिस्तान की जो जिहादी मूवमेंट्स हैं जैसे हाफिज सईद वो इसके साथ लिंक करता है। ऑन दी अदर हैंड पाकिस्तान इसको डिनाई करता है। पाकिस्तान कहता है कि इसमें मोदी सरकार खुद ही इन्वॉल्व है। वो चाहती है कि जो उसकी लॉस्ट पॉपुलैरिटी है वो गेन की जाए। पहलगाम टेररिस्ट एक्ट के बाद इंडिया डिसाइड करता है, स्पेशली इंडिया के जो वज़ीर आज़म हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी, वो ओपनली कहते हैं कि इसमें पाकिस्तान इन्वॉल्व है। वो कहता है कि मैं पाकिस्तान से इसका इंतकाम लूँगा। उसके कुछ डेज़ बाद वो पाकिस्तान के कुछ सिटी जैसा बहावलपुर और मरीद के और पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव आज़ाद जम्मू कश्मीर में सर्जिकल स्ट्राइक करता है और वो क्लेम करता है कि ये टेररिस्ट कैंप थे और यहाँ हमारी जो मिलिट्री है उसने टेररिस्ट का इंफ्रास्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर दिया है। ऑन दी अदर हैंड पाकिस्तान क्लेम करता है कि ये सारे सिविलियन थे, ये मस्जिद थी, इसमें जितने लोगों का मर्डर हुआ है इंडियन सर्जिकल स्ट्राइक्स के नतीजे में वो सब इनोसेंट थे। इन शॉर्ट ये सब इंसिडेंट पहलगाम टेररिस्ट वाकया और इंडिया का सर्जिकल स्ट्राइक जो कि उसने मरीद के और बहावलपुर वगैरह में किया, ये दोनों नेशन पाकिस्तान और इंडिया को वार के ब्रिंक पे खड़ा कर देते हैं। दोनों साइड का मीडिया, इंडियन मीडिया और पाकिस्तान मीडिया, वो वार मोंगरिंग एटीट्यूड शो करता है। उनका मीडिया देख लें, अर्नब गोस्वामी को देख लें, इस तरह पाकिस्तान मीडिया में आप जैद अहमद को देख लें, ये सब हेट स्पीचेस के थ्रू एक वार का इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं। ये जो पहलगाम टेररिस्ट एक्ट के नतीजे में पाकिस्तान और इंडिया जंग के दिहाने पर पहुंच चुके हैं। खुदा न खास्ता पाकिस्तान और इंडिया के मोबाइन अगर ये वार स्टार्ट होती है तो इट इज़ एब्सोल्युटली राइट कि ये वार जो है ये न्यूक्लियर वार में चेंज हो जाएगी। अगर न्यूक्लियर वार में चेंज होती है तो दोनों मुल्कों में डिस्ट्रक्शन होगी, तबाही आएगी। दोनों ममालिक के जो सिविलियन हैं वो मरेंगे, दोनों ममालिक के जो गरीब हैं वो मरेंगे, दोनों ममालिक का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो तबाह होगा। ये आप कभी ना सोचें कि इंडिया पाकिस्तान को इस वार में डिफीट कर देगा या पाकिस्तान इंडिया को इस वार में डिफीट कर देगा, बल्कि ये अगर डिफीट करेंगे तो ये प्रॉस्पेरिटी को डिफीट करेंगे, ये डेवलपमेंट को डिफीट करेंगे और दोनों ममालिक में तबाही आएगी। खुदारा पाकिस्तान और इंडिया दोनों ममालिक की रूलिंग एलीट से रिक्वेस्ट है कि आप तबाही की तरफ ना जाएं। अगर आप मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट की तरफ जाएंगे तो आपके मोबाइन एक वार स्टार्ट होगी। अगर ये वार स्टार्ट होती है तो इसमें आप दोनों अफेक्ट होंगे, आपका मुल्क अफेक्ट होगा, आपके मुल्क के अवाम अफेक्ट होंगे, आपके मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर अफेक्ट होगा। अगर हम दोनों ममालिक के तरक्की का एक कंपैरेटिव एनालिसिस करें तो हमें एक बात वाज़िया अय्यां होती है कि इंडिया एक फास्ट ग्रोइंग इकॉनमी है। आप देख लें इंडिया ने रिसेंटली जापान को क्रॉस कर लिया है और इंडिया दुनिया की 4th ग्रोइंग इकॉनमी बन चुकी है। इस तरह अभी रिसेंटली IMF ने प्रोजेक्ट किया है
کہ 2026 میں انڈیا کی جو اینول گروتھ ہوگی وہ پوری دنیا میں سب سے بڑھ کر ہوگی. دوسری طرف آپ پاکستان کو دیکھ لیں, پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ سٹرگل کر رہی ہے. پاکستان میں انفلیشن ہے, پاکستان میں ان امپلائمنٹ ہے. اس لیے دونوں ممالک, چاہے وہ انڈیا ہو یا پاکستان ہو, ان کو وار سوٹ نہیں کرتی. اگر یہ وار سٹارٹ ہوتی ہے, اس سے جو انڈیا کی گروئنگ اکانومی ہے وہ بیڈلی افیکٹ ہوگی. اس طرح پاکستان کی جو سٹرگلنگ اکانومی ہے وہ بھی بیڈلی افیکٹ ہوگی. دونوں ممالک کے جو عوام ہیں وہ آلریڈی مسائل میں پسے ہوئے ہیں. آپ انڈیا کو دیکھ لیں, انڈیا کی جو 9% پاپولیشن ہے وہ بلو پاورٹی لائن رہ رہی ہے. اس طرح پاکستان کی جو پاپولیشن ہے تقریباً 40% وہ بلو پاورٹی رہ رہی ہیں. دونوں ممالک کے جو عوام ہیں وہ تو پہلے ہی غربت میں پھنسے ہوئے ہیں, وہ بے روزگاری میں پھنسے ہوئے ہیں, وہ انوائرمنٹل ایشوز میں پھنسے ہوئے ہیں. اگر دونوں ممالک کو لازمی جنگ کرنی ہے تو خدا را غربت کے خلاف جنگ کریں, بے روزگاری کے خلاف جنگ کریں, انوائرمنٹل ایشوز کے خلاف جنگ کریں, گلوبل وارمنگ کے خلاف جنگ کریں, پانی کے شارٹیج کے خلاف جنگ کریں. پھر دیکھتے ہیں کہ کیسے آپ کے جو عوام ہیں ان میں ایک خوشحالی آئے گی. وہ ڈیولپمنٹ کو دیکھیں گے, ان کو ایجوکیشن کا انوائرمنٹ ملے گا, ان کو ہیلتھ کی فیسلٹیز ملیں گی, اور اس ساؤتھ ایشیا کے پورے خطے میں ایک پروسپیرٹی کی امید پیدا ہوگی. یہ جو وار لائک سچویشن بنی ہوئی ہے کرنٹلی پاکستان اور انڈیا کے مابین پہلگام ٹیرورزم ایکٹ کے نتیجے میں, اس کے 3 سلوشن ہیں. فرسٹ آف آل تو دونوں کنٹری کو ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنا چاہیے, ان کو کاملی اس میٹر کو ڈیل کرنا چاہیے. اس کو چاہیے ایسے میئرز لیں کہ دونوں ممالک نے اگر ٹیرورزم یا کوئی اور ان کے مابین کوئی بائی لیٹرل ایشو ہے, انڈس واٹر ٹریٹی کا ایشو ہے, یا کوئی اور کراس بارڈر ٹیرورزم کا ایشو ہے, تو ان کو چاہیے کہ وہ ٹیبل پر آئیں, ڈائیلاگ کے ذریعے حل کریں. سیکنڈلی انٹرنیشنل کمیونٹی پرٹیکولرلی یونائٹڈ نیشن, یو ایس اے اور چائنا کو چاہیے کہ وہ ایک میڈیٹری رول پلے کریں. ان کو سینسیٹائز کرنا چاہیے کہ یہ دونوں نیوکلیئر آرمڈ سٹیٹ ہیں. اگر ان کے درمیان جو سچویشن ہے مزید ایسکلیٹ ہوتی ہے تو پھر یہ نیوکلیئر وار کی طرف جائیں گے. اگر نیوکلیئر وار ان کے مابین سٹارٹ ہوئی تو اس سے پوری دنیا میں تباہی آئے گی. اس وار لائک سچویشن جو کہ پاکستان اور انڈیا کے مابین ابھی بنی ہوئی ہے, اس کا جو تیسرا حل ہے وہ یہ ہے کہ دونوں ممالک کی عوام کو چاہیے کہ وہ اپنی گورنمنٹس کو کمپیل کریں, مجبور کریں, تاکہ ان کی گورنمنٹس اس وار لائک انوائرمنٹ کو ایک پیسفل انوائرمنٹ میں چینج کریں. اور دونوں ممالک کے مابین جتنے بھی آؤٹ اسٹینڈنگ ایشو ہیں, چاہے وہ کشمیر کا ایشو ہے یا کراس بارڈر ٹیرورزم کا ایشو ہے یا پانی کا ایشو ہے, وہ ٹیبل پر ڈائیلاگ کے ذریعے حل کر سکیں.